बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रडार न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट कासिम। उम्मीद है आप सब खैरियत के साथ होंगे। तुर्की का शमाली शाम पर हमला, असबाब, असरात और हकाइक क्या हैं? 8 अक्टूबर 2019 बरोज़ मंगल तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने शमाली शाम पर अपने अहदाफ, SDF और इसकी ज़ैली तंजीमों के खिलाफ अस्करी मुहिम ऑपरेशन पीस स्प्रिंग के आगाज का ऐलान किया, जिसके चंद घंटों बाद ही तुर्क F-16 तैयारों ने रोजावा में 181 अहदाफ को बमबारी का निशाना बनाया। मजीद डिस्कस करने से पहले गुजारिश है चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। इसी वक्त तुर्क तोपखाने ने भी सरहद पार SDF के ठिकानों पर गोलाबारी की। अगले चंद घंटों में तुर्की और इसकी हामी अफवाज सरहद पार करके शाम में दाखिल हो गईं, जहां इन्हें दुश्मन तंजीमों की तरफ से शदीद मुज़ाहमत का सामना है। जैसे ही ये ऑपरेशन शुरू हुआ, पाकिस्तान में फेसबुक पर तुर्की के हामियों ने इसे दाइश के खिलाफ ऑपरेशन, जबकि तुर्की के मुखालफीन बिलखसूस ईरानी बाक़ियादत ने इसे बेगुनाह निहत्ते कुर्दों और शाम की खुद मुख्तारी पर हमला करार दे दिया। और इस तरह फिर वही बेसमर सरपटोल शुरू हो गई। इस वीडियो में आप ये हकाइक जानेंगे कि सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस SDF कौन है और तुर्की का इनसे क्या झगड़ा है, इस ऑपरेशन के मकासद और अहदाफ क्या हैं, कौन सी ताकतें इस ऑपरेशन की हमायत और मुखालफत कर रही हैं, तुर्की के अलावा दीगर कौन सी ताकतें इस ऑपरेशन में तुर्की के लिए लड़ रही हैं, क्या इस ऑपरेशन के नतीजे में दाइश की वापसी हो सकती है, इस ऑपरेशन से खित्ते के अमन को क्या खतरात लाहक हो सकते हैं। नंबर 1, सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस SDF। 1978 में तुर्की के शहर लाइस में अब्दुल्ला अजालान नामी कम्युनिस्ट लीडर ने कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी PKK की बुनियाद रखी, जिसका मकसद जनूब मशरकी तुर्की को मरकज से अलहदा करवा कर आजाद कुर्दिस्तान का क़याम अमल में लाना था। 1979 में अब्दुल्ला अजालान गिरफ्तारी से बचने के लिए लबनान फरार हो गया, जहां इसने शाम की मददो हमायत से वादी बका में PKK का पहला अस्करी तरबियती कैंप काम किया। 1984 में PKK ने तुर्की के खिलाफ अपनी जंगी मुहिम का आगाज किया। इन्होंने पूरे तुर्की में हुकूमत, फौज और सिविलियंस को फायरिंग, मुनज़्ज़म हमलों, टारगेट किलिंग और सैकड़ों खुदकुश हमलों का निशाना बनाया, जिसमें अब तक 40,000 बेगुनाह अफराद मारे जा चुके हैं। 1990 की दहाई में PKK ने तुर्की से निकलकर दीगर ममालिक में भी हमलों और पुरतशद्दद मुजाहरों का आगाज कर दिया। इन कार्रवाइयों में बर्न, स्विट्जरलैंड, मेन्ख, डॉर्टमंड और बोन, जर्मनी समेत कई मुकामात पर तशद्दुद की आग भड़का दी गई, जिसके बाद अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी समेत कई ममालिक ने PKK को दहशतगर्द तंजीम करार देते हुए इस पर पाबंदी आयद कर दी और PKK ने अपना हेडक्वार्टर लबनान से इराक के कोकंदील में मुंतकिल कर दिया। 1999 में CIA ने कीनिया में छापा मारकर अब्दुल्ला अजालान को गिरफ्तार कर लिया और तुर्क हुकूमत के हवाले कर दिया, जो आज तक तुर्की में कैद है। लेकिन तब तक PKK तुर्की के अलावा शाम, इराक और ईरान के कुर्द अक्सरियती इलाकों में भी सख्ती से कदम जमा चुकी थी, हर मुल्क में मुख्तलिफ नाम से। तुर्की में PKK, ईरान में PJAK, इराक में PCD और सबसे खतरनाक शाम में डेमोक्रेटिक यूनियन पार्टी PYD। इसके 2 अस्करी विंग हैं, पीपल्स प्रोटेक्शन यूनिट्स YPJ और वीमेन प्रोटेक्शन यूनिट्स YPG। 2014 में जब दाइश ने शाम के बड़े हिस्सों पर कब्जा कर लिया और दाइश के खिलाफ अमरीकी इत्तेहाद की जंग का आगाज हुआ, तो PYD और इसके अस्करी यूनिट्स को अमरीकी हमायत, फंडिंग, असलाह और ट्रेनिंग हासिल हो गई और इसका नया नाम सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस SDF रख दिया गया। जिसके बाद दाइश के खिलाफ खून रेज जंग में SDF ने बड़ी कामयाबियां हासिल की और पूरे शमाली शाम पर अपनी नीम खुद मुख्तार हुकूमत कायम करके इसे रोजावा का नाम दे दिया। अब शमाली शाम की तुर्की के साथ बहुत लंबी सरहद है और पूरी की पूरी सरहद, साथ ही सब सरहदी शहरी, देहात, कस्बे सब SDF के कंट्रोल में हैं। साथ ही SDF न सिर्फ 50,000 के करीब तरबियत याफ्ता जंगजू रखती है, बल्कि टैंकों, मिसाइल्स, आर्टिलरी समेत भारी हथियार भी इनके पास भारी तादाद में मौजूद हैं।
یہ صورتحال ترکی کے لیے انتہائی خوفناک تھی کہ جو تنظیم پہلے ہی 40,000 ترک شہریوں کو قتل کر چکی ہے، اب وہ پہلے سے کئی گنا طاقتور ہو کر اس کی پوری سرحد اور 20 شہروں کے لیے مستقل خطرہ بن جائے۔ آپریشن کے مقاصد۔ اس آپریشن کا پہلا مقصد ترک شامی بارڈر پر شام کے اندر 30 کلومیٹر کا ایک بفر زون قائم کر کے ایس ڈی ایف کو 30 کلومیٹر پیچھے دھکیل دینا اور اپنی سرحد کو محفوظ بنا دینا ہے۔ دوسرا مقصد ترکی میں موجود لاکھوں شامی پناہ گزینوں کی واپسی کے لیے راہ ہموار کرنا ہے، اور تیسرا مقصد ترک شہروں اور فوجی تنصیبات کے لیے خطرہ سمجھے جانے والی ایس ڈی ایف تنصیبات، بنکرز، توپ خانے اور دیگر اسلحہ کی تباہی ہے۔ ایس ڈی ایف کا موقف۔ ایس ڈی ایف کا کہنا ہے کہ ہم نے داعش کے خلاف جنگ میں سب سے زیادہ قربانیاں دی ہیں۔ روجاوا کے سب سے اہم شہر سرحدی پٹی پر ہی واقع ہیں، جیسے راسولین، تل ابیاد، کمشلو، قبانی اور دیرک وغیرہ۔ اس سے پیچھے تو عراق کے بارڈر تک صرف صحرا ہی پھیلا ہوا ہے، بھلا ہم اپنے ہی شہروں سے نکل کر صحرا میں کیسے منتقل ہو جائیں؟ فری کین۔ پہلا فریق ترکی جیش الحر الصوری ایف ایس اے شام، سیرین ترکمان بریگیڈز شام، کردش فالکنز جو کہ ترکی کی حامی شامی کرد تنظیم ہے، سلطان مراد بریگیڈز ترک تنظیم، احرار الشرقیہ شامی عرب جہادی، فریق دوم، سیرین ڈیموکریٹک فورسز ایس ڈی ایف، روجاوا ملٹری کونسل کرد، تل ابیاد ملٹری کونسل کرد، جیش الثور عرب جہادی، لوا احرار رقہ عرب جہادی، جبا اکراد کرد۔ حمایت و مخالفت۔ اس آپریشن پر ان ممالک نے ترکی کی مذمت اور مخالفت کی۔ امریکہ، برطانیہ، الجزائر، آرمینیا، سعودی عرب، بحرین، کینیڈا، قبرص، جمہوریہ چیک، مصر، فن لینڈ، فرانس، یونان، بھارت، آئس لینڈ، ایران، عراق، لبنان، لگزمبرگ، سویڈن، متحدہ عرب امارات۔ وہ ممالک جنہوں نے ترک آپریشن کی حمایت کی: پاکستان، قطر، آذربائیجان، اسپین۔ وہ ممالک جنہوں نے اس آپریشن پر اپنے خدشات اور تشویش کا اظہار کیا یا نیوٹرل رہے: روس، چین، ایسٹونیا، ہنگری، ڈنمارک، آئرلینڈ، اٹلی، جاپان، لتھوینیا، ناروے، پولینڈ، سلوینیا، سوئٹزرلینڈ۔ خدشات و خطرات۔ کچھ باتیں قابل تشویش ہیں کہ نمبر 1، جیسا کہ میں نے بتایا، روجاوا کے سب اہم اور گنجان شہر سرحدی پٹی پر واقع ہیں اور وہی ایس ڈی ایف کا گڑھ ہیں۔ تو اگر لڑائی طویل پکڑتی ہے تو نہ صرف شہریوں کے زیادہ جانی نقصان کا خدشہ ہے، بلکہ ایسی صورت میں دسیوں لاکھ شہریوں کو مخدوش حالات میں نقل مکانی کر کے یا تو حسکہ کے ریگستانوں میں پناہ لینی پڑے گی، جہاں داعش اب بھی کچھ حد تک متحرک ہے، یا پھر بحالت مجبور اندرونی شام کی طرف ہجرت کرنی پڑے گی، جہاں شامی فوج پہلے ہی 10 لاکھ کے قریب شہریوں کا قتل عام کر چکی ہے۔ گویا انہیں شامی فوج کے رحم و کرم پر ہو جانے کا خطرہ ہے۔ نمبر 2، اس جنگ سے ترکی کی معیشت اور عالمی تعلقات کو سخت مسائل درپیش ہو سکتے ہیں۔ داعش کی واپسی۔ بات کریں اس آپریشن کے نتیجے میں داعش کی واپسی کے خدشات کی، تو واقعتاً ایسے خدشات موجود ہیں۔ نمبر 1، الہول کیمپ میں کئی ہزار داعشی جنگجو قید ہیں جن کی نگرانی ایس ڈی ایف کر رہی ہے۔ اب جبکہ ایس ڈی ایف کو اپنی طاقت سرحد کی طرف منتقل کرنی پڑ رہی ہے، تو داعشی جنگجوؤں کے فرار کے سخت خدشات ہیں، اور ابھی کچھ قبل الہول کیمپ سے 100 کے قریب داعشیوں کے فرار کی خبر بھی مل چکی ہے۔ نمبر 2، اور رقہ کو جب سے ایس ڈی ایف نے داعش کے شکنجے سے آزاد کرایا ہے، تب سے وہاں ایس ڈی ایف کا کنٹرول ہے، اور حالیہ جھڑپوں کے بعد ایس ڈی ایف کو اپنے فوجی دستے سرحدی محاذوں کی طرف منتقل کرنے پڑ رہے ہیں۔ ایسی صورت میں رقہ پر دوبارہ سے داعش کے قبضے کے سخت خدشات موجود ہیں۔ نمبر 3، حسکہ میں اب تک 1 سے 2,000 داعشی جنگجو روپوش ہیں۔ اگر عوام حسکہ کی طرف نقل مکانی کرتی ہے تو داعش کے لیے بھرتیوں کا نیا راستہ کھل جائے گا۔ حاصل کلام، بھلے ہی ترکی نے یہ جنگ نیک نیتی اور اپنے دفاع کو یقینی بنانے کے لیے شروع کی ہے، اور اس کا نشانہ کرد عوام ہرگز نہیں،
ताहम तुर्की को इस बात को हर तरह से यकीनी बनाना चाहिए कि अवाम का जानी नुकसान कम से कम हो। इसी तरह शहरों के इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नाकाबिले तलाफी नुकसान ना पहुँचे और दाइश का खतरा जो अभी से सर पर मंडला रहा है कहीं वो हकीकत में तब्दील ना हो जाए। उम्मीद करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आई होगी। मजीद वीडियोस के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। हमें अपनी दुआओं में याद रखें। थैंक्स फॉर वाचिंग रडार न्यूज़। अफवाज पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाकिस्तान ता क़यामत जिंदाबाद।